मोअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मुअज़्ज़ज़ और सब किताबों की सरदार किताब है। जैसा कि हमने इसका सूरह बकरा शरीफ शुरू की हुई है, तो मैं रोज़ सूरह इसलिए दोहराती हूँ ताकि आप लोगों को ये याद रहे कि हमारा सबक जो है उसका नाम क्या है। तो बकरा के मैंने पहले भी मैंने बता दिए हैं, बकरा के मैंने गाय के हैं। और कल के सबक में हमारे जो है हमने गाय के ज़बह करने की जो वजह थी वो भी मैंने अच्छी तरह आपको समझा थी, बयान कर दी थी। तो आज हमारा सबक जो है आयत नंबर 75 ता 77 है। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़ततमऊना अन युमिनु लकुम वक़द काना फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊना कलामल्लाहि। ज़रा देखिए तर्जुमा, क्या तुम इस बात की तवक्को रखते हो? ततमाउना, तमा करना, तवक्को रखना। क्या तुम इस बात की तवक्को रखते हो कि इन सब बातों के बावजूद यहूदी तुम्हारे दीन पर ईमान ले आएंगे? यहूदी चूँकि बनु इसराइल का वाक़या है, वैसे तो किसी भी नबी के वाक़या से हर उम्मत के लिए एक पैगाम होता है। तो ये विद इन ब्रैकेट है, समझाने के लिए मैंने आप बोला है कि इन सब बातों के बावजूद यहूदी जो हैं तुम्हारे दीन पर ईमान ले आएंगे। क्या तुम इस बात की तवक्को रखते हो कि इन सब बातों के बावजूद यहूदी तुम्हारे दीन पर ईमान ले आएंगे? वक़द काना फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊना, हालांकि इनमें एक गिरोह ऐसा भी रहा है। एक गिरोह, फ़रीक़ुन गिरोह, ऐसा भी, काना था, एक गिरोह ऐसा भी था या ऐसा भी मौजूद रहा है। मिनहुम, इनमें से क्या करता था वो? यस्मऊना कलाम अल्लाह, जो अल्लाह के कलाम को सुनता है। एक ऐसा भी एक गिरोह है, मौजूद है, पीछे से चला आ रहा है, मौजूद है जो अल्लाह के कलाम को सुनता है। सुम्मा युहर्रिफूनहु, युहर्रिफूना बदल देना, फिर इसे युहर्रिफूना मिन बाद मा अक़लूहु, समझ लेने के बाद, अक़लूहु जब अक्ल में बात आ जाए, शऊर में बात आ जाए, वहुम यालमून, फिर वो अच्छी तरह उसके बारे में जान बूझ ले और उसके बाद तब्दील कर दे। सुनिए तरतीब से तर्जुमा। तो फिर इसे समझ लेने के बाद जान बूझ कर इसमें तहरीफ कर देता है, यानी बदल देता है। युहर्रिफूना बदल देना। तो किसी भी चीज़ को अगर हम बदल रहे हैं तो हम, अब देखिए, कुरान मजीद से हिदायत लेनी चाहिए, लेकिन कुरान मजीद को कोई नहीं समझाता। आप देखो आपस में उलमा लड़ रहे हैं, आपस में बहस कुरान को, असल किताब तो कुरान है, कुरान से समझाइए, झगड़े ख़त्म हो जाएं। लेकिन झगड़े कभी नहीं ख़त्म होंगे, क्योंकि जो एक जमात है वो हक पर रहेगी, हक पर रहेगी और उसको कभी कोई जो है वो भटका नहीं सकता और वो कभी भटक नहीं सकती इंशाअल्लाह ताला। जो वएज़ा लकुल्लज़ीना आमनु क़ालू आमन्ना, जब वो अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं, जब वो लाकू मुलाकात करते हैं, मिलते हैं, अल्लाह ज़ीना उन लोगों से, आमनु जो ईमान लाए हैं, जो ईमान वाले हमसे मिलते हैं, क़ालू आमन्ना तो कहते हैं हम भी ईमान ले आए हैं, हम ईमान ला चुके हैं। वएज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़िन, अभी आप देखिएगा सारे फिरकों में ये चीज़ पाई जाती है, कोई भी भले के नाम हो, लेकिन आप देखिएगा सब एक दूसरे की मुखालफत कर रहे हैं। देखिए फिर कुरान एक, अल्लाह एक, रसूल एक, तो फिर क्लैश किस बात का है? यही क्लैश जो है हमें जहन्नम तक ले जाएगा अगर हमने अपनी ज़िंदगी में तौबा ना की। तो देखिए कि जब वो अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं वएज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़िन क़ालू, और जब खलवत में, खला का मतलब वापस जाना, खलवत में अपने साथियों से मिलते हैं तो कहते हैं, क्या कहते हैं? क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम, जो राज अल्लाह ने तुम्हारे लिए खोले हैं, इसको पहले मैं बोल लूँ फिर समझाती हूँ लफ्ज़ी, जो राज अल्लाह ने तुम्हारे लिए खोले हैं वो तुम इन मुसलमानों को क्यों बताते हो? क्यों बताते हो? क्या तुम नहीं समझते ले जो हज्जुकुम बेही इन दा रब्बिकुम, कि वो मुसलमान इस बात का तुम्हारे रब के हजूर, इस बात को तुम्हारे रब के हजूर जो है तुम्हारे खिलाफ दलील बनाएंगे। आफला ताकिलून, क्या तुम अक्ल नहीं रखते? इस तर्जुमे को दोबारा बोलूंगी मैं। जब वो अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ला चुके हैं, और जब खलवत में अकेले अपने साथियों से मिलते हैं तो कहते हैं
جو راز اللہ نے تمہارے لیے کھولے ہیں. جو اکثر آپ بھی دیکھو علماء کرام کی بحث اس بات پہ ہوتی ہے کہ ہمارے بزرگ یہ جانتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں، تو یعنی کہ پھر دوسروں کو نہ بتاؤ، کیونکہ راز اللہ کے ہوتے ہیں اور اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن دیکھیے گا کہ جو راز اللہ نے تمہارے لیے کھولے ہیں وہ تم ان مسلمانوں کو کیوں بتاتے ہو؟ اب جھگڑا کس کا؟ مسلمانوں کا. کیا تم نہیں سمجھتے کہ وہ مسلمان اس بات کو تمہارے رب کے حضور تمہارے خلاف حجت بنائیں گے، دلیل بنائیں گے، جھگڑیں گے تم سے اللہ کے حضور؟ لے جو حجو، اب اس کو سمجھے تھوڑا سا، لے جو حجو، وہ جھگڑا کریں گے، وہ تم سے جھگڑا کریں گے کہ تم نے دنیا میں یعنی کہ ان کے ساتھ یہ باتیں کی تھیں اور تم واقعی بے ایمان ہو یا تم کوئی چیز بدل رہے ہو. اللہ کے حضور جب قیامت کا دن ہوگا تو یہ جھگڑا کریں گے. تو لہٰذا تم اپنی کتاب کی باتیں انہیں نہ بتایا کرو. لیکن اللہ رب العزت نے ساری کتابوں کو جو ہے مجموعے کی شکل دے دی اور قرآن نام رکھ دیا. اب کوئی چیز جو ہے بدلنے کی ضرورت نہیں رہی کسی کو بھی. اب اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون. اولا یعلمون، کیا یہود نہیں جانتے کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے؟ یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ تم کیوں ان کو بتاتے ہو؟ تو اب اللہ رب العزت اپنے حبیب سے کہتے ہیں کہ ان کو بتا دو کہ کیا ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ تو پہلے سب کچھ جانتے ہیں. اللہ کو کوئی بتائے یا نہ بتائے، اللہ تو سب کچھ جانتے ہیں کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے، خواہ وہ چھپائیں یا ظاہر کریں. ما یسرون، ما جو یسرون وہ چھپائیں، وما یعلنون اور جو وہ ظاہر کریں. اللہ رب العزت سب جانتے ہیں. اب یہاں کیا بات بتائی گئی ہے؟ یہ بات بتائی گئی ہے کہ ہر فرقہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی بات دوسرے کو نہ بتائے، اور کوئی ایک بندے کا درود جو پڑھتے ہیں وہ دوسرا کہتا ہے ہم نے نہیں پڑھنا. اب ایک فرقہ اونچی آمین کہہ رہے، دوسرا کہتے ہیں ہم نے نہیں کہنا. ایک رفع الجدین کرے، دوسرا کہتے ہیں ہم نے نہیں کرنا. جب اختلافات ہی ختم نہیں ہو رہے. اب روزے کی افطاری کے ٹائم دیکھ لیجئے، میں نے ابتدائی ویڈیوز میں یہ بتایا تھا کہ اگر ہم مسلمان ہی ہیں تو روزے کا ٹائم ایک کیوں نہیں ہے؟ سحری علیحدہ ہے، افطاری علیحدہ ہے، نمازوں کے اوقات علیحدہ ہیں، کتنی دیر تک اذانیں ہوتی رہتی ہیں. اگر سب مسلمان ہی ہیں، غور کرنے کے لیے میں بات کر رہی ہوں، صرف آپ نے غور کرنا ہے. اگر ہم سب مسلمان ہی ہیں، قرآن ایک ہے، اللہ ایک ہے، رسول ایک ہے، تو پھر اوقات کیوں مختلف ہیں؟ اگر اوقات ہم قرآن سے لیں تو یہ الجھن ختم ہو جائے. جب ہم اوقات اپنے بزرگوں سے لیں گے اور اپنے یعنی کہ نبیوں کو فالو نہیں کریں گے، اس کی کتاب کو فالو نہیں کریں گے، تو آٹومیٹکلی ہمارے اوقات اسی طرح نہ نمازوں کی سمجھ آئے گی کہ نمازیں کس طرح پڑھنی ہے، نہ رکعتوں کی سمجھ آئے گی، نہ تراویحوں کی سمجھ آئے گی. تو ہم اسی طرح الجھن کا شکار ہوتے رہیں گے اور ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالنے میں تیار رہیں گے، جس میں ہم پہلے ہی بڑے مصروف عمل ہیں. تو اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان تمام جو ہے لڑائی جھگڑوں سے باہر آ کر قرآن سے ہدایت لیں اور قرآن کے طریقے کو سمجھیں. سورہ بقرہ شریف ہے، آپ نے بار بار میں ساتھ ساتھ دہراتی جملے تاکہ یاد رہے. اکثر دیکھا ہوگا خواتین مرنے والے کے کان میں سورہ بقرہ شریف یعنی 2.5 پارے پڑھ کر وہ جو ہے اس کی ملت کر دیتے ہیں یعنی ضمانت دے دیتے ہیں. آپ نے دیکھتے جانا ہے سورہ بقرہ میں ہے کیا. آیا مرنے والے کے لیے اس میں کوئی صالح ثواب والی چیز ہے؟ اگر ہے تو اس کے لیے کوئی ہمارے پاس ثبوت ہے، اور اگر ہم اس کے کان میں پھونک رہے ہیں تو اس کے کیا مقاصد ہیں؟ کیا اس کو کوئی فائدہ ملتا ہے، یا اس میں زندگی گزارنے کے اصول ہیں؟ کیا ہے؟ آپ نے صرف غور کرنا ہے. نتیجہ تو آپ نے خود اخذ کرنا ہے. نتیجہ میں نے نہیں دینا، میں نے سوال چھوڑنا ہے آپ کی طرف، اور آپ غور کریں گے. پھر اس کی آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں یا نہ کریں. میرے ذمہ صرف بات پہنچا دینا ہے. صدق اللہ العلی العظیم وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.